أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للموحدين صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي نور قلوبنا بولاية آل محمد. الحمد لله الذي نور قلوبنا بمصائب الحسين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي الزهراء محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المكرمين المقربين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الصلاة والسلام على وصيه ووزيره وخليفته وابن عمه ووارث علمه علم الأولين والآخرين أمير المؤمنين مولى مرد ذات الصلوات زينة المسجد والمحراب والمنبر فاتح أحد الخيبر قاتل المرهب والأنطار ووالد الشبير والشبر أمير المؤمنين ناري حيدري صلاة والسلام على سيدة الجليلة الخليلة المخدومة المحرومة عن حق ميراث أبيها سيدة النساء العالمين جناب زهرة ذات الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. الصلاة والسلام على حسن الإمام المعصوم
मसमूम वाला हुसैन गरीब मज़लूम मक़तूल المقتول المذبوح من القفا في الأرض كربلاء يوم عاشوراء الذي قال عند وقت وداعه من الخيام يا زينب ويا ويا رقية ويا سكينة عليكن مني سلام आए रसियां पाके मिलान भिरा को शरीफ हजारों बड़े औखे वेले दा बंद पड़िया है आई रस्सियां पा के मिलन भिरा को जमाने दा दस्तूर जडन कोई भेण को दूरों खबर लगे भी तेरा भिरा मर गए भेण रो के आदि जे तई मैं नावा मेरे भिरा को दफनाए ना मेरा इंतजार कराए जडन भेण घर पहुंच दिए पता लग दे भिरा दा जनाजा कब्रिस्तान ले गए जडन भेण को खबर लग दिए जनाजा कब्रिस्तान ले गए भेण घर नहीं खड़दे कब्रिस्तान आले पासे टुर पौंदिए जडन भिरा को तेरा शरीफ इंसान दे दे भेण भिरा दे जनाजे ते आंदी पईए एक बे को दिन भेण आ गई है जनाजा छोड़ दे ओ भेण आ गई है असली वारिस आ गई है जनाजा छोड़ दे भिरा दी लाश ते आते वैन करे सी एदा तेरा ते मेरा दस्तूर है हुण ज़ैन घिन जुल करबला तेरी ते मेरी भेण जडण दस्तूर ज़माना जडण जनाजे ते आंदी है हाथ खुले होए होंदे न सर ते चादर होंदी है अल्लाह वन ज़ैन करबला जडण ज़ैनब भिरा हुसैन दे जनाजे ते आईए मैं दइयो को ज्यादा ये रसियां पाके मिलन भिरा को ते यसरब दी पाक शहजादी बहु देर तई रहिए वैन करेंदी डिठी धुप ते लाश भिरा दी अजरो को मन अल्लाह रोकया दिए शबीर भिरा सा मौत दिया मुकिया किन वजणे साकू दस जातीन दादी बीबी रोकया दिए मैं हुण देख हुसैन ही पूर दे विच कोई दिसदी आई मस्तूर टुराण दे काबिल तुम्हारी मोहब्बत को देख दे थोड़ी जी और विजात करना चाहता जडन भेण भिरा दी लाश ते आंदी है जे जदा भिरा गरीब होवे परदेसी होवे घर गाड़ियां ना होवन जमीन ना होवन पैसे ना होवन लेकिन भेण भिरा दी लाश ते आते वैणिए जे करे दिया दे मेरा शहनशाह भिरा ओ मेरा नवाब भिरा ओ मेरा शहनशाह भिरा
आदे करबला दे विच हुसैन गरीब तक कहना जिंदे कपड़े लिबास जन्नत दी चों आंदे हन हुण भेण खड़ी आदी अस्सलाम अलैका या अय्युहल गरीब ओ गरीब भिरा मेरा सलाम होवी।